बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उर्दू खबरनामा लेकर मैं अरशद भट्ट आपके सामने हाजिर हूँ। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। नेशनल कॉन्फ्रेंस के सीनियर लीडर और मेंबर पार्लियामेंट आगा रूहुल्लाह मेहदी ने आज नामा निगारों से बातचीत के दौरान कई अहम इंकिशाफात किए। आइए सुनते हैं। पहली बात तो ये कि 2019 में जो धोखे दिए गए थे कुछ तबकों को, और जिस धोखे में लाके कुछ तबकों को ये गुमान हुआ था कि 2019 5 अगस्त के फैसले शायद उनके हक़ में है, आज उन पे भी हकीकत वाज़ेह हो चुकी है कि 5 अगस्त 2019 के जो फैसले थे न सिर्फ कश्मीरी लोगों के ख़िलाफ़ थे, वो पूरे जम्मू कश्मीर अवाम के ख़िलाफ़ थे। उसमें चाहे लद्दाख से वाबस्ता लोग हो, जम्मू से वाबस्ता लोग हो या कश्मीर से वाबस्ता लोग हो। 2019 के फैसलों ने हमसे हमारे इख्तियारात छीने, हमसे वो स्टेटस छीना जिस स्टेटस के ज़रिए हम अपने फ़ैसले ख़ुद करते थे। दूसरी बात ये कि जिस तरह से लद्दाख के लोगों ने, जब हम लद्दाख की बात करते हैं उसमें करगिल भी है, लेह भी है, लोगों ने ये डिमांड की थी कि या तो हमें जम्मू कश्मीर के रियासत के साथ वापस मुंसलिक किया जाए, या तो सिक्स शेड्यूल जो है उसमें हमें शामिल किया जाए और हमें भी स्टेटहुड दिया जाए सिक्स शेड्यूल के साथ साथ। तो जब तक ये 5 सालों तक पुरअमन तरीके से बात कर रहे थे, अपनी डिमांड को रख रहे थे, चाहे वो दिल्ली में हो, चाहे वो लेह में हो, चाहे वो करगिल में हो, तब तक मगरूर होके या बेपरवाह होके इनकी तरफ जो ध्यान नहीं दिया गया, जो तवज्जो नहीं दी गई, जो एहतराम नहीं दिया गया एक डेमोक्रेटिक स्ट्रगल को या पुरअमन कोशिश को, तो सबसे बड़े मुजरिम तो इक़्तिदार में बैठे दिल्ली में वो लोग हैं जो फैसला लेते हैं, जो पुरअमन लोगों की पुरअमन बातों को सुनते नहीं है। 5 साल से ये लोग, 6 साल से ये लोग इन 2-4 बातों पे डिमांड कर रहे हैं, या तो हमें जम्मू कश्मीर के साथ वापस शामिल किया जाए और हमारा स्टेटस बहाल किया जाए, या हमारा स्टेटहुड बहाल किया जाए लद्दाख का 6 शेड्यूल के साथ। तो अभी तक इनके साथ एंगेज किया जाना चाहिए था। पुरअमन तरीके से जब ये बात कर रहे थे, इनके साथ बामाने तरीके से एंगेज किया जाना चाहिए था, इनकी एस्पिरेशंस का एहतराम रखा जाना चाहिए था और इनकी डिमांड्स को पूरा किया जाना चाहिए था। अब जब कि कल या परसों बदकिस्मती से एक वाक़या पेश आया, उस वाक़े की आड़ में अब इनकी जायज़ डिमांड को या इनकी जायज़ स्ट्रगल को बदनाम किया जा रहा है, एंटी नेशनल बता के या चाइनीज़ एजेंट बता के या ISI का एजेंट बता के। कल तक जब ये 6 साल तक पुरअमन तरीके से बात कर रहे थे और आज भी पुरअमन तरीके से बात कर रहे थे, तब तक आपने इनको एंगेज क्यों नहीं किया? इनके साथ टेबल पे क्यों नहीं बैठे? मुज़ाकरात इस तरीके से क्यों नहीं किए कि वो किसी नतीजे पे पहुंचते और हालात इस हद तक ख़राब नहीं होते? क्या आप चाहते हैं कि हालात या लोगों को उस हद तक धकेला जाए जहाँ पे मायूसी हो, और मायूसी के वैक्यूम में, मायूसी के उस सिचुएशन में इस तरह के वाक़यात हो और आप इस तरह के वाक़यात का नाजायज़ फ़ायदा उठा के फिर लोग जो जिनकी एस्पिरेशंस होती है उनको एंटी नेशनल करार दे, उनको मुल्क दुश्मन करार दे और उनकी जायज़ डिमांड पे जो है आप पैर रखे या रोन दे? तो मेरी आपके ज़रिए से गुजारिश होगी लद्दाख के अवाम के साथ कि वो पुरअमन तरीके से अपनी स्ट्रगल करते रहे। हम सब उनके साथ हैं। अगर वो चाहते हैं कि उनकी डिमांड ये हो कि वो जम्मू कश्मीर के साथ मुंसलिक हो, हम उनके साथ हैं। अगर वो 6 शेड्यूल के साथ साथ अपने स्टेटस की वापस बहाली के लिए कोशिश करना चाहते हैं, हम उनके साथ हैं। 6 शेड्यूल के साथ साथ अपने स्टेटहुड के साथ के बारे में बात करना चाहते हैं, हम उनके साथ हैं। पुरअमन तरीके से वो अपनी लड़ाई लड़े, जम्मू कश्मीर के अवाम उनके साथ है। सर, ये सकीना इत्तू साहिबा ने पिछली बार बोला था कि रूला साहब उमर गवर्नमेंट को निशाना बनाते हैं, जबकि वो खुद असेंबली में है, तो ये पार्लियामेंट में है, वहाँ पर तो कोई बात नहीं करता। वो सबके सामने, इस पार्लियामेंट में क्या बातें होती है क्या बातें नहीं होती, वो सबके सामने, इन बातों का जवाब मुझे देने की ज़रूरत नहीं है। आपको लगता है रूला साहब, जो लद्दाख में हालत बनी, लद्दाख में स्टेटहुड को लेकर मांग की जा रही थी, इधर जम्मू कश्मीर में भी स्टेटहुड को लेकर लगातार आप मांग कर रहे हो, क्या लद्दाख में जो कुछ हुआ उसके असरात जम्मू कश्मीर में पड़ सकते हैं, और क्या जम्मू कश्मीर में अब स्टेटहुड की मांग को छोड़ा जा सकता है? न सिर्फ स्टेटहुड बल्कि हमारा स्टेटस जो था 370 के ज़रिए जो हमारी प्रोटेक्शंस थी आईन में,
وہ کل اس کی ڈیمانڈ کل بھی زندہ تھی، آج بھی زندہ ہے. کبھی آپ لوگوں میں وہ مایوسی دیکھتے، وہ اس وجہ سے ہے کہ جو پاور میں لوگ ہیں، دلی میں لوگ ہیں، وہ لوگوں کی ایسپریشنز کو اہمیت نہیں دیتے، اس کو امپورٹنس نہیں دیتے، ویلیو نہیں دیتے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ لوگوں نے اپنی جائز ایسپریشنز چھوڑ دی ہے. تو لداخ میں جو ڈیمانڈ ہے لوگوں کی، جو اسٹرگل ہے، وہ ریفلیکشن ہے جو جموں کشمیر کی عوام جو ہے ان جنرل جو فیل کرتے ہیں. تو بہتر ہوگا اس ملک کے لیے جب تک پرامن طریقے سے، ڈیموکریٹک طریقے سے لوگ اپنی بات کرتے ہیں، اپنے ایسپریشنز کے بارے میں بات کرتے ہیں، اپنے حقوق کے بارے میں بات کرتے ہیں، تو ان کو سنا جائے اور ان کی جائز مانگوں کو پورا کیا جائے، ہمارے اسٹیٹس کو بحال کیا جائے. خدا نخواستہ اس طرح کا ویکیوم کریٹ نہ ہو کہ جس میں جو ہے پھر اس عوام کو بھی اور ملک کو بھی نقصان اٹھانا پڑے. یہ کسی کے حق میں نہیں ہے. جمہوری طریقے سے، پرامن طریقے سے اگر جموں کشمیر کے عوام ہم سب اپنی ایسپریشنز کے بارے میں بولتے ہیں، اپنے رائٹس کے بارے میں بولتے ہیں، تو یہ ملک کے حق میں ہے کہ جو دلی میں طاقتیں ہیں وہ جموں کشمیر کے لوگوں کی بات کو سنے اور اس کو پورا کرے، اس پہ عمل کرے. ہماری پروٹیکشن جو 370 کے ذریعے ہمیں جو پروٹیکشنز تھی اس پوری ریاست کو بشمول لداخ، وہ پروٹیکشنز ہمیں واپس دے اور وہ اسٹیٹس ہمیں واپس دے. عمر عبداللہ نے کل کہا تھا کہ ہم بی جے پی سرکار کو جموں کشمیر میں نہیں آنے دیں گے، ہم اپنی طریقے سے کام یہاں پہ کر رہے ہیں اور ہم کرتے رہیں. تو اچھی بات ہے. جموں کشمیر کے لوگوں نے ووٹ ہی اسی لیے دیا تھا پچھلی اسمبلی الیکشن میں کہ بی جے پی کو جموں کشمیر سے دور رکھا جائے. تو یہ ہماری ذمہ داری ہے، یہ کسی پہ مہربانی نہیں ہے، ہماری ذمہ داری ہے اس وعدے پہ عمل کرنا ہے. اس تنظیم نے ووٹ لیا ہے اس بات کے لیے کہ ہم بی جے پی کو اس ریاست سے دور رکھیں گے. تو یہ مہربانی نہیں ہے، وہ اپنے قول پہ اور اپنے وعدے پہ عمل کرنے کی بات ہے. تھینک یو سر. شکریہ. لداخ کے ماہر تعلیم سونم وانگچک کی گرفتاری کے حوالے سے لداخ انتظامیہ نے باضابطہ طور پر ایک مفصل بیان جاری کیا ہے. ڈائریکٹوریٹ آف انفارمیشن اینڈ پبلک ریلیشنز لداخ کی جانب سے جاری ایک پریس ریلیز میں بتایا گیا ہے کہ سونم وانگچک ولد سونم وانگیال ساکن لیہ کو 26 ستمبر کے روز NSA کے تحت حراست میں لیا گیا. پریس ریلیز میں کہا گیا ہے کہ بارہا یہ مشاہدہ کیا گیا کہ سونم وانگچک ایسی سرگرمیوں میں ملوث ہیں جو ریاست کی سلامتی کے لیے نقصان دہ اور امن و امان کی بحالی کے منافی ہے. حکومت کی طرف سے ہائی پاورڈ کمیٹی کے اجلاس کے لیے واضح رابطے اور قبل از اجلاس ملاقاتوں کی پیشکش کے باوجود وانگچک نے اپنی بھوک ہڑتال جاری رکھی. ان کے سلسلہ وار بیانات نیپال کی تحریکوں اور عرب اسپرنگ کی مثالوں کے ساتھ اور مبینہ گمراہ کن ویڈیوز نے 24 ستمبر کو لیہ میں پرتشدد احتجاج کو ہوا دی، جس دوران عمارتوں اور گاڑیوں کو نظر آتش کیا گیا اور پولیس اہلکاروں پر حملے ہوئے، جس کے نتیجے میں 4 افراد کی موت واقع ہوئی. انتظامیہ کے مطابق یہ صورتحال اس وقت پیدا نہ ہوتی اگر سونم وانگچک نے اپنی ذاتی اور سیاسی خواہشات سے اوپر اٹھ کر بھوک ہڑتال ختم کر دی ہوتی اور حکومت کے ساتھ جاری بات چیت کو آگے بڑھانے دیا ہوتا. پریس ریلیز میں مزید کہا گیا ہے کہ لیہ کے پرامن ماحول کو بحال کرنے کے لیے ضروری تھا کہ سونم وانگچک کو مزید ایسے اقدامات سے روکا جائے جو امن و امان کے منافی ہوں. ان کے اشتعال انگیز بیانات اور ویڈیوز کے پس منظر میں بڑے عوامی مفاد کے پیش نظر یہ مناسب نہیں سمجھا گیا کہ انہیں لیہ ضلع میں رکھا جائے. انتظامیہ نے مخصوص اطلاعات کی بنیاد پر غور و خوض کے بعد سونم وانگچک کو قومی سلامتی ایکٹ کے تحت حراست میں لینے کے بعد انہیں جودھ پور منتقل کیا ہے. یہ ڈگری کے لیے تعلیم نہیں ہوتی، تعلیم ہوتی ہے ڈیولپمنٹ کے لیے. آپ کا ذہن، آپ کی سوچ، آپ کی فکر وہ ڈیولپ ہو، آپ میں وسعت پیدا ہو، آپ جہاں اپنا نقطہ نظر رکھ سکیں وہاں آپ میں یہ صلاحیت ہو کہ آپ دوسرے کا نقطہ نظر بھی سمجھ سکیں. ڈسکشن، ڈیبیٹ، انگیجمنٹ، یہی تو آج جس دور سے ہم گزر رہے ہیں، بدقسمتی سے آپ دیکھیں کہ یہاں پہ ہر چیز پر قدغن، سوچ پر قدغن، پہروں پر قدغن، ہر چیز کو دبایا جاتا ہے، ہر چیز کو طاقت کے بل پہ استعمال کیا جاتا ہے. طاقت سے مسئلے حل نہیں ہوتے. جامع مسجد بند کرنے سے یا مجھے نماز نہ روکنے سے
वाज न पढ़ने देने से कौन सा मसला हल होगा? कोई मसला हल नहीं होगा। जामा मस्जिद का पैगाम अफरा तफरी का नहीं है, हंगामे का नहीं है। वो मनसब जो है वो जिम्मेदारी का मनसब है, वो मोहब्बत का मनसब है, इखलास का मनसब है। मगर जाहिर सी बात है, बसत मीरवाइज मेरी ये जिम्मेदारी बनती है कि अगर कोई मसला है मुझे इस पर बात करनी है। जुमा का जो तस्वुर इस्लाम में है वो सिर्फ नमाज नहीं है, नमाज तो आप घर पर भी पढ़ सकते हैं। जुमा का तस्वुर यह है कि आप मस्जिद में जाएं और उसके बाद पूरे हफ्ते के जो मामलात हैं उन पर बात करें, चाहे वो दीनी मामलात हों, समाजी मामलात हों, सियासी मामलात हों, इक्तिसादी मामलात हों, उस पर डिबेट करें, डिस्कशन करें, फीडबैक लें और फिर आवाम को, मुसलमानों को बताएं कि हाँ ये मसला है, इसको इस तरह से हल करना है। ज़ाहिर सी बात है कि आज के दौर में जब तक कि हुक्मरान तबका भी इसको ये नहीं समझेगा कि जितना एक चीज़ को आप दबाते जाएंगे उतना वो मसला जो है वो बढ़ता जाएगा। ये नेचुरल सी चीज़ है, नेचुरल लॉ है कि जो एक्शन अगर होगा उसका वैसे ही रिएक्शन भी होगा। जो आज हम देख रहे हैं मामलात, हालात आप देख रहे हैं।